अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, पाक फ़ौज की जानिब से एक इंतहाई अहम बयान सामने आया है। क्यों ये बयान इतना अहम है, इसकी टाइमिंग क्यों इतनी अहम है और ये ख़ास तौर पे मरियम साहिबा के लिए एक तमाचा क्यों है, ये सब बहुत अहम है। इस पे बात करेंगे। और अब लगता ही है बज़ाहिर के जनरल बाजवा का फ़ौज का सब्र जो है वो जवाब दे गया है। आखिरी वार्निंग है पीडीएम को और अब सारे का सारा मामला पीडीएम की गोद में डाल दिया, यूँ समझिए पाक फ़ौज ने। इंतहाई अहम बयान। ये जो ख़बर सामने आ रही है इसके मुताबिक सबसे पहले मैं आपको ये ख़बर रीड करता हूँ। ये ख़बर है क्या, डीजी आईएसपीआर की जानिब से जो ये ख़बर सामने आई कि डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि फ़ौज को सियासत में मत घसीटें, इसका किसी किस्म की सियासत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। फिर वो कहते हैं कि मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि इस बारे में बगैर तहकीक के बात करना कि फ़ौज यानी कि फ़ौज किसी के साथ बैकडोर राब्ते में, ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा था फ़ौज पे कि फ़ौज की सियासत कर रही है और फ़ौज किसी के साथ बैकडोर राब्ते में है। इस बात की उन्होंने बहुत सख्ती से तरदीद की और उनका कहना है कि हम किसी से कोई बैकडोर राब्ते नहीं कर रहे, फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि इस बारे में बगैर तहकीक बात करना किसी को भी सूट नहीं करता। अगर इसके मुतल्लिक़ कोई सबूत है तो सामने लाएं, वरना मुख्तलिफ़ किस्म की जो क़यास आराइयाँ हैं इनको बंद होना चाहिए। नाज़रीन, ये इंतहाई अहम तरीन बयान है। ये एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब कुछ दिन पहले मैं आपको बताऊं ये किस चीज़ का जवाब है और इसका मुद्दा क्या और बात आगे कहां तक जा सकती है। कुछ दिन पहले मरियम सफदर साहिबा ने एक तकरीर की और उस तकरीर में बड़े गला फाड़ के उन्होंने इस बात का इल्ज़ाम फ़ौज पे लगाया और ये कहा कि इमरान खान जो है वो अब अपने बड़ों को फ़ोन करता है। वो फ़ौज पे हमेशा तनकीद करती हैं, कभी उसको सिलेक्टेड कहती हैं, कभी ये कहती हैं कि वो अपने बड़ों को फ़ोन करता है, कभी ये कहती हैं कि वो बहुत ताबेदार है। लेकिन किसी बयान को फ़ौज ने इससे पहले इतना सीरियस नहीं लिया। इस बयान पे फ़ौज की तरफ से ये जवाब आना, ये एक अंदिया है उन तमाम अनासर के लिए जो फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करते हैं या बहुत हद तक आगे चले गए हुए हैं। फ़ौज का भी एक पैमाना होता है, सब्र का भी एक पैमाना होता है। कभी आप बाजवा को गालियाँ दें, कभी आप उसको कादियाने कहें, कभी उसके किसी ताल्लुक़ वाले की करप्शन पे जो है वो आप उस पे इल्ज़ाम लगाना शुरू करें। तो मेरे ख़्याल में ये इंतहाई अहम बयान मरियम साहिबा की उस इल्ज़ाम की सूरत में सामने आया जो उन्होंने कुछ दिन कबल लगाया था। मरियम साहिबा ने क्या कहा था नाजरीन, एक जलसे में उन्होंने ये कहा कि सेनेट इलेक्शन में हमसे रिक्वेस्ट की जा रही है, सेनेट इलेक्शन की जो इशू है हमसे बैकडोर राब्ते किए जा रहे हैं फ़ौज की जानिब से। इमरान खान के बड़े जो है वो फ़ौजी हैं और वो हमसे ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इस मामले में इमरान खान का साथ दें। वो हमें कहते हैं कि मेहरबानी करें, इमरान खान का साथ दें और अल्लाह का वास्ता देते हैं और हम जो है वो फ़ौज, इमरान खान से मुल्क नहीं चल रहा और मुल्क जो है वो फ़ौज चला रही है। तो इस पे आज एक तमाचा है, आज एक यूँ समझिए कि एक वार्निंग है उनको कि हमारा किसी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। डीजी आईएसपीआर का ये इस बात का अंदिया देना, आपको पता है, ज़ाहिर है फ़ौज का जो भी बयान आता है वो डीजी आईएसपीआर के सूरत में सामने आता है और वो फ़ौज के कलेक्टिव विजडम को जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है, उनका मौक़िफ़ है उसकी तर्जुमानी कर रहा होता है। बहुत सारे लोग इससे पहले ये बात करते थे कि डील हो रही है, बहुत ज़्यादा इस पे वीडियोस की जाती थी, इस पे लिखा जाता था कि लोगों को फेवर मिल रहे हैं, लोगों के साथ जो है वो बैकडोर चैनल्स ऑपरेट कर रहे हैं, लोगों को कहीं ना कहीं से कोई कंसेशंस मिल रही हैं। तो ये बयान आना फ़ौज की जानिब से कि हमारा किसी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, हम तो अपने रोज़मर्रा की जो है वो कामों में मसरूफ़ हैं, हम अपना काम कर रहे हैं और बैकडोर राब्ते की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग इस पे ये कयास कर रहे हैं कि हम बैकडोर कर रहे हैं या हम किसी को कांटेक्ट कर रहे हैं, तो वो इल्ज़ाम के जो हम पे लगा रहे हैं उनके पास उसके कोई सबूत होंगे। अगर उनके पास कोई सबूत हैं तो वो सबूत सामने लेके आएँ, वरना ये जो कयास आराई हैं इनको बंद होना चाहिए, इनमें कोई सदाकत नहीं है। ये फ़ौज की साख पे एक हमला है। नाज़रीन, इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए भी है जब आपकी फ़ौज एक तरफ कोरोना के ख़िलाफ़ लड़ रही है, जब आपकी फ़ौज एक तरफ हिंदुस्तान के मुआज़ पर लड़ रही है, जब आपकी फ़ौज मुख्तलिफ़ ऑपरेशंस में है और आप ऊपर से ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि आप बैकडोर राब्ते करते हैं, आप बाकी पार्टियों को मैनेज करते हैं, तो इस पे एक ना एक दिन शायद जवाब जो है वो बनता था या बस होनी थी। अब इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए है, अभी कुछ दिन बाद सेनेट इलेक्शंस हैं, सेनेट इलेक्शन में भी ज़ाहिर है आपको पता है इनको अपनी शिकस्त नज़र आ रही है
اور اس کے اوپر پھر انہوں نے شور مچانا ہے, اس کے اوپر پھر انہوں نے فوج کو رگیدنا ہے. تو ان کے بس میں کچھ پڑنا نہیں ہے, وہاں سے بھی ان کو شکست ہونی ہے. تو اس کے بعد اس نیریٹو کو بہت جو ہے وہ شدت کے ساتھ جو ہے وہ اس کو پھیلانے کی کوشش کریں گے. تو یہ جو چیمگوئیاں چل رہی تھی اس کی بڑی سختی سے تردید آنا, میرے خیال میں یہ ایک شٹ اپ کال ہے, یہ ایک وارننگ ہے ان تمام عناصر کو جو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ثبوت ہے, ہمارے پاس ویڈیوز ہیں, ہمارے پاس بہت کچھ ایسا ہے جو ہم سامنے لا سکتے ہیں. یہ اس سے پہلے کیا ہوا میں آپ کو تھوڑا سا یہ بھی بتا دوں ناظرین. اس سے پہلے بارہا فوج کا, عمران خان کا اور جنرل باجوہ کا, DGISPR کا جو ایک ان کی کمٹمنٹ ہے اس کے اوپر بہت سارے سوال اٹھائے گئے. جنرل باجوہ کو قائدیانی کہا گیا. کیا کچھ ایسا نہیں تھا کہ انہوں نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے یہ سب کچھ کر دیا. فوج ملکی معاملات کو دیکھ رہی ہے, عمران خان سلیکٹڈ ہے, عمران خان بہت تابعدار ہے, تو فوج اس لیے جو ہے وہ اس کو سپورٹ کر رہی ہے. یہ جتنا بھی یہ جو تابعداری کا کانسیپٹ تھا اس کے پیچھے بھی یہی لاجک تھی. یہ بنیادی طور پہ جو ٹارگٹ اور جو ہٹ کیا جاتا تھا وہ فوج کو ہٹ کیا جاتا تھا. فوج کو کبھی کہا گیا کہ آپ باجوہ کا حکم ماننے سے جو ہے وہ انکار کر دیں, آپ ہماری بات مانیں. اس طرح کے بے شمار حملے کیے, لیکن کسی بھی چیز پہ فوج نے اتنا سخت رد عمل نہیں دیا. آج کا یہ جو رد عمل ہے جس پہ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے روزمرہ کے کاموں میں مصروف ہیں, ہم کوئی بیک ڈور رابطے نہیں کر رہے, ہمارا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ ایک ان تمام عناصر کے لیے بھی ایک پیغام ہے جو ڈیل کی بات کرتے ہیں یا جو ڈیل کو پروموٹ کر رہے ہیں, جو یہ تصور دیتے ہیں کہ فوج جو ہے وہ سب کچھ چلا رہی ہے. اور جو عمران خان اور فوج کے درمیان سب سے امپورٹنٹ اس لیے اس کی ٹائمنگ, ابھی کسی حد تک یہ لوگ ضرور کامیاب ہوئے عمران خان اور فوج کے درمیان بھی ایک تفریق ڈالنے میں. چونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ عمران خان صاحب نے بھی یہ بات کی تھی کہ باجوہ کو جو ہے وہ نہیں ملنا چاہیے تھا کسی سے, وہ اپوزیشن کے کچھ لوگ تھے, ان کی پارٹیز تھی. تو ایک بڑا اسٹیبلش کر لیا تھا ان لوگوں نے کہ فوج کے اور عمران خان کے درمیان ایک تفریق ہے, فوج دوسرے آپشنز کو کنسیڈر کر رہی ہے. تو آج ان لوگوں کے لیے بھی ایک اس میں پیغام ہے جو یہ بات کرتے تھے کہ فوج اب پیرالل ہو گئی ہے, یا فوج دوسرے لوگوں کو یا بیک ڈور رابطے اس نے شروع کر دیے ہیں, یا عمران خان کی جو ہے وہ چھٹی ہونے والی ہے. اب ان تمام باتوں کی بھی اس میں تردید ہے. اگر کوئی اس کو سمجھنا چاہے, اگر کوئی اس کی طرف اپنا ذہن لے کے جائے کہ ہمارا کسی سے کوئی بیک ڈور رابطہ نہیں ہے, ہم تو پولیٹیکل سسٹم پہ یقین رکھتے ہیں اور اس چیز پہ یقین رکھتے ہیں کہ جو ہمارا جو ڈیموکریٹک پروسیس ہے اس کو آگے چلنا چاہیے, تو کسی کو انارو نہیں مل رہا, کسی کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں مل رہی, جتنی بھی چیمگوئی ہیں یہ سب بکواس ہے. اس کے اگر ہیں آپ کے پاس تو ثبوت سامنے لے کے آئیں, ورنہ ہمیشہ آپ الزام لگاتے رہیں. تو اب امتحان ہے PDM کا, اب امتحان ہے مریم صاحبہ کا, مولانا کا, کہ آپ جو باتیں کرتے تھے کہ ہمارے پاس ثبوت ہے, ہم میٹنگز ہم نے کی ہوئی ہیں جنرل باجوہ کی, اور یہ جو زبیر ہیں اسد عمر صاحب کے بڑے بھائی, ان کی جو ملاقات ہوئی تھی اس کی آڈیو ٹیپ ہمارے پاس ہے. اس طرح کی بھی یہ ساری چیزیں چل رہی تھی. تو اب ان کو یہ پیغام دیا کہ آپ کے پاس جو پروفز ہیں آپ وہ سامنے لے کے آئیں, ورنہ آپ کی کوئی بکواس بات جو ہے وہ نہیں سنی جائے گی. آپ جو الزام لگاتے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے, تھوڑا سا آپ کے اندر احساس ذمہ داری ہونا چاہیے. آپ جو بیان دیتے ہیں اس کا بہت زیادہ امپیکٹ ہوتا ہے, پوری دنیا اس کو دیکھتی ہے. تو آپ ہماری ساکھ کو مجروح نہ کریں, ہم اپنا کام جو ہے وہ ہم اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں, آپ کے پاس جو ثبوت ہیں وہ سامنے لے کے آ جائیں. تو اب دیکھتے ہیں, مریم صاحبہ 2 ویڈیوز تو لے کے آ گئی تھیں, اب یہاں اتنا جو انہوں نے اس کے اوپر ایک ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی, اس کے ساتھ اس کو وہ کیسے رسپونڈ کرتی ہیں اور کیا ان کے پاس ثبوت ہیں. اب سارے کا سارا معاملہ PDM کے پاس چلا گیا, اور میرے خیال میں یہ انتہائی اہم جو ہے وہ اس کی ٹائمنگ بھی بہت اہم ہے, اور اس بیان جو ہے یہ جو بیان محض بیان نہیں ہے, یہ ایک دھمکی ہے, یہ ان کو ایک شٹ اپ کال ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.